बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप सब लोग खैर खैरियत से होंगे। क्या हाफिज़ गुल बहादुर जो कि फितना खारिज का सरगना है, क्या वो मारा जा चुका है? इस हवाले से काफ़ी एक्सक्लूसिव इन्फॉर्मेशन आई है। इसके साथ ही मुल्ला हैबतुल्लाह, एक आम सा मुल्ला, किस तरीके से इस वक्त अफ़गानिस्तान का सबसे ताकतवर हुक्मरान बना हुआ है, और इसके साथ ही पाकिस्तान का तालिबान पर असर रसूख किस तरह ख़त्म हुआ, और पाकिस्तान ने तालिबान के साथ पहली दफ़ा बेनज़ीर भुट्टो के दौर में कैसे राब्ता किया। देखें, कहानी शुरू होती है 1994 से। वहाँ पे जब मुजाहिदीन ने यूएसएसआर को शिकस्त दे दी, तो उसके बाद ये आपस में इक़्तिदार के लिए लड़ पड़े और हर इलाके पे एक अलग कमांडर का कब्ज़ा था। पाकिस्तान ये चाहता था कि किसी भी तरीके से तिजारती रास्ता मशरिक़ वुस्ता के लिए खोला जाए, और उसके लिए 2002 में मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो का हवाला देते हुए स्टीव कोल जो हैं वो अपनी घोस्ट वार किताब के अंदर ये कहते हैं कि मोहतरमा ने कहा कि 1994 में शदीद खाना जंगी थी, पोस्ट सोवियत इरा चल रहा था, हर इलाके पे एक ग्रुप का कब्ज़ा था, और नसीरुल्लाह बाबर जो हैं वो उस वक़्त वज़ीर दाखिला थे। अब ये मोहतरमा ने सोचा कि किसी भी तरीके से वहाँ पर इलेक्ट्रॉनिक्स, टेक्सटाइल और दीगर चीज़ें भेजी जाएं। अब उसके लिए एक प्लान बनाया गया, और वो प्लान ये था कि नसीरुल्लाह बाबर ने उनको कहा कि आप काबुल की बजाय कंधार और हरात और उसके बाद तुर्कमानिस्तान, यानी कि ईरान के बॉर्डर के साथ साथ आप तुर्कमानिस्तान में अपना सामान भेज दें। अब जब ये सारा कुछ डिसाइड हो गया तो बड़ी तशहीर की गई, और इस तशहीर के बाद ये प्लान किया गया कि वहाँ पे मवासलाती निज़ाम बनाया जाएगा, इंफ्रास्ट्रक्चर बनाया जाएगा, लोकल्स को पेमेंट दी जाएगी, और उसके बाद जो है तिजारत की जाएगी। उस वक़्त लेफ्टिनेंट जनरल जावेद अशरफ काजी जो हैं वो ISI के सरबराह थे, और तिजारत के लिए एक प्लान बनाया गया। अब ऐसे में कहा यह गया कि बहरी नहीं, ट्रकों और रेल के ज़रिए जो है वो तिजारत की जाएगी। पाकिस्तान ने 1994 में टेक्सटाइल मसनूआत के हवाले से एक तजर्बाती कॉन्वॉय भेजा सेंट्रल एशिया के अंदर, और उसकी मुकम्मल तौर पे तशहीर भी की गई। वो जब कॉन्वॉय वापस आ रहा था वहाँ से कपास लेके, तो उसके बाद पता ये चला कि हरात से कंधार के रास्ते पे एक मुकामी कमांडर ने उस काफिले को लूट लिया है, तमाम ट्रक अपने कब्जे में कर लिए हैं, और जो वहाँ पे अमला था उसको कैदी बना लिया गया। अब ये पाकिस्तान के लिए एक बहुत बड़ा चैलेंज था। अब पाकिस्तान को यह ज़रूर पता था कि किस इलाके में कौन से ग्रुप का कब्ज़ा है। अब तालिबान जो कि 1994 में कुछ बच्चों के साथ ज़्यादती के मामले पे एक आम से मदरसे के आलिम थे मुल्ला उमर, उन्होंने वहाँ पे जद्दोजहद की, और एक मुकामी वहाँ पे ताजिर था जिसका नाम है बशीर नूरज़ई। ये बशीर नूरज़ई वही ताजिर है जिसको अभी हाल ही में 2022 में अमेरिका ने अपने एक इंजीनियर के बदले रिहा किया। अब इसके साथ ही वो देखते हैं कि वहाँ पे हामिद करज़ई के बारे में भी कहा जाता है कि उन्होंने भी मुल्ला उमर को किसी न किसी तरीके से इमदाद पहुँचाई, और फिर वहाँ पे ये एक ग्रुप बन चुका था। अब पाकिस्तान ने तालिबान से रब्ता किया और उन्हें ये कहा कि जनाब, हमें हमारे साथ ये चैलेंज हो गया है, आप इसको सॉर्ट आउट करें। अब ये जो पाकिस्तान के ज़राए हैं वो ये कहते हैं कि इन्होंने तालिबान वहाँ पे गए, वहाँ पे वो जो मुकामी कमांडर था वो भाग गए, इन्होंने तमाम कब्ज़े में सामान ले लिया, लोगों को छुड़वा लिया, और पाकिस्तान ने इसके बदले में सिर्फ शुक्रिया अदा किया। लेकिन जो अमेरिका के डी क्लासिफाइड डॉक्यूमेंट्स हैं तालिबान फाइल्स के नाम से, उसमें ये इल्ज़ाम लगाया जाता है कि वहाँ पे हर 1 किलोमीटर के बाद बैरियर था, और शायद तालिबान ने खुद ही उस पर कब्ज़ा किया था। बहरहाल वो जो भी मसला था, पाकिस्तान का वो मसला उस वक़्त सॉर्ट आउट हो गया। उसके बाद फिर पाकिस्तान ने ये देखा कि वो ग्रुप जो है ऐस्ता ऐस्ता ताकत पकड़ रहा है। फिर एक वफद तालिबान का मिला पाकिस्तान से, और जब पाकिस्तान से वो वफद मिला
तालिबान का, तो उस वफद में मौजूद ज़्यादातर लोगों के किसी का हाथ कटा हुआ था, किसी की टांग कटी हुई थी, और उन्होंने पाकिस्तान से उस वक्त के मुताबिक, नसीरुल्लाह बाबर के मुताबिक, उन्होंने पाकिस्तान से ये दरख्वास्त की कि आप पाकिस्तान जो है वो न्यूट्रल रहे इस मामलात में, क्योंकि उससे पहले ये ट्रैक रिकॉर्ड रह चुका था कि किस तरह पाकिस्तान ने मुजाहिदीन की मदद करके यूएसएसआर को वहाँ से निकाला था। तो उन्होंने कहा आप सिर्फ न्यूट्रल रहें, और हमें ईंधन और कुछ दीगर खुराक के हवाले से उन्होंने इमदाद मांगी, जिसकी कहा यह जाता है कि मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने इजाज़त दी, और उसके बाद फिर इमदाद दी जाने लगी इनको किसी भी तरीके से। उसके कुछ अरसे के बाद ये देखते हैं कि जो आजकल भी स्पिन बोल्दिक बहुत ज़्यादा तनाज़े का शिकार रहा है, वहाँ पे सोवियत इरा के हथियार इनके हाथ लगे, और कहा यह जाता है कि मुकामी कमांडर जो है उसने इनकी हेल्प की। कोई ये कहता है कि पाकिस्तान को भी पता था, पाकिस्तान ने मदद की, लेकिन वहाँ पे इतनी क्लाशनकोव्स थी कि पाकिस्तान की आधी आर्मी को उससे मुसल्ला किया जा सकता था। इसके साथ ही फिर हम ये देखते हैं कि तालिबान की ताकत इतनी ज़्यादा बढ़ जाती है कि वो कुछ ही अरसे के बाद काबुल पर भी कब्ज़ा करने में कामयाब हो जाते हैं। अब यहाँ से कहानी शुरू होती है, काबुल पर कब्ज़ा होता है, उसके बाद उसामा बिन लादेन की एपिसोड होती है, उसामा बिन लादेन की एपिसोड के बाद 9/11, फिर अमेरिका का कब्ज़ा, और उसके बाद फिर हम ये देखते हैं कि तालिबान जो है वो दोबारा इक़्तिदार में आ जाते हैं। जब तालिबान दोबारा इक़्तिदार में आते हैं तो हर कोई ये सोच रहा था कि अब पाकिस्तान का अफ़गानिस्तान के ऊपर असर व रसूख बढ़ चुका है, पाकिस्तान बड़े आराम से जो है वो ट्रेड करेगा सेंट्रल एशिया के साथ, रीजनल कनेक्टिविटी के कॉरिडोर्स बनाएगा। लेकिन वक्त ने साबित किया कि ये सारी की सारी चीज़ें जो हैं वो गलत हैं। अब उस वक़्त प्रेशर ये था अफ़गान तालिबान के पास कि वो जो है पाकिस्तान के अंदर मुकीम थे, कोयटा के अंदर, कराची के अंदर, पेशावर के अंदर, यहाँ तक कि मुल्ला हैबतुल्लाह समेत बेतहाशा लोग ऐसे थे जिनकी फैमिलियाँ जो हैं, यहाँ तक कि कहा जाता है कि मुत्तकी की फैमिली तो शायद आज भी जो है वो पाकिस्तान के कहीं किसी न किसी इलाके में रहती है, कोई कह रहा है कि तुर्की में रहती है, बहरहाल ये मुख्तलिफ बातें हैं। लेकिन हुआ ये कि उसके साथ ही जब इक़्तिदार में आ गए तो हकीकत के बिल्कुल बरक्स ये सारे के सारे दावे साबित हुए। तालिबान ने वाज़िह तौर पे ये पैगाम पहुंचा दिया कि अब तालिबान किसी के मोहताज नहीं, और काबुल में जो पाकिस्तानी सफारतकार थे इब्तिदा में तो उनको बड़ी इज्जत दी गई, उनकी बातें सुनी जाने लगीं तिजारत के हवाले से, सरहदी मामलात के हवाले से। लेकिन फिर उसके बाद ही देखा कि तालिबान ने अपना मिजाज बदल लिया। सबसे पहले उन्होंने पाकिस्तानी करेंसी में ट्रेड पे पाबंदी लगाई कि अफ़गानिस्तान में कोई भी अफ़गानी करेंसी के अलावा ट्रेड नहीं करेगा। और फिर जब टीटीपी जैसे हसास मौज़ूआत सामने आए तो फिर पता चला कि मुकम्मल तौर पे तालिबान इन तहफ़्फ़ुज़ात को नज़रअंदाज कर रहे हैं। और जब इनको कहा गया कि जनाब हम दहशत गर्दों के जो ठिकाने हैं उन पे मुश्तरका कार्रवाई कर लेते हैं या मालूमात का तबादला कर लेते हैं, तो फिर जवाब आया तालिबान की तरफ से कि हम अपनी सरजमीन पर किसी बैरूनी फ़ौज और इंटेलिजेंस को इजाज़त नहीं देंगे। आप ये देख लें कि ये जो ऐलान था ये खुद मुख्तियारी का ऐलान नहीं था, बल्कि इस्लामाबाद से फासले बढ़ाने का एक ऐलान था। और उसके साथ ही हम ये देखते हैं कि टीटीपी के हवाले से काबुल का रवैया बदल जाता है, उनको अफ़गान मुहाजिर करार दे दिया जाता है, वापस भेजने से इनकार कर दिया जाता है। पाकिस्तान को एहसास हो गया फिर उसके बाद कि इस्लामाबाद के लिए अब तालिबान के दिल में कोई भी नरम गोशा बाकी नहीं बचा। और इसके साथ ही मुल्ला हैबतुल्लाह अपने उलमा गवर्नरों को हुक्म दिया कि वो अवाम में ये तसव्वुर फैलाएं कि पाकिस्तान ने 20 साल तक जहाद को अपने मुफाद के लिए इस्तेमाल किया। कितनी बड़ी एहसान फरामोशी है कि जब तक आपको ज़रूरत थी उस वक्त तक आपका रवैया मुख्तलिफ था, लेकिन उसके साथ ही आपका रवैया भी बदल गया। और मैं आपको बता दूं कि ये रवैया सिर्फ पाकिस्तान के साथ नहीं बदला, इस वक्त मुल्ला हैबतुल्लाह पूरे अफ़गानिस्तान के मुतलिकुल अनान बने हुए हैं। और वो चाहे हकानी हो, चाहे मुल्ला बरादर हो, चाहे मुल्ला याकूब मुल्ला उमर के बेटे हों, सबके पर उन्होंने काट दिए हैं। और इस वक्त
کندھار کے اندر جو ہے وہ معاملات چل رہے ہیں اور سب کے ساتھ اس وقت تعلقات خراب ہوئے ہیں، اور اس کے ساتھ ہی یہ بیانیہ پاکستان نے کس طرح جہاد کو اپنے مفاد کے لیے استعمال کیا۔ اس سے پہلے زمین بھارت جو ہے 20 سال کے اندر زرخیز کر چکا تھا پاکستان کی مخالفت کے حوالے سے، پاکستان کے خلاف بیانیہ بنانے کے حوالے سے، اور یہ بیانیہ تمام افغانستان کے اندر پھیل گیا، اور پاکستان جو ہے وہ طالبان کا نہیں بلکہ افغان عوام کا دشمن ہے، یہ ایک تاثر دیا گیا، اور یہ تاثر 2 سے 3 دہائیوں کی قربانیوں، حمایت، مہمان نوازی کے باوجود پاکستان کے اثر و رسوخ کو انہوں نے کابل سے مکمل طور پہ کاٹ دیا، اور اس کی کوشش کریں، لیکن یہ اس کے اندر میں آپ کو بتا دوں کہ کامیاب نہیں ہوں گے۔ اور اب ملا ہیبت اللہ کا رویہ یہ ہے کہ وہ پاکستان کے مشوروں پر فخر محسوس کرنے کی بجائے اسے چیلنج کرنے میں فخر محسوس کرتے ہیں۔ اب یہاں پہ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ایک عام سا ملا کس طریقے سے افغانستان کا طاقتور ترین ملا بن گیا۔ دیکھیں، جب افغانستان کے اندر حکومت آئی طالبان کی تو تاثر یہ تھا کہ شاید یہ پاکستان کی خفیہ ایجنسیوں کا کوڈ نیم ہے ہیبت اللہ، اور ہیبت اللہ نام کا کوئی بھی شخص موجود نہیں ہے۔ پھر ایک دن یہ دیکھا گیا کہ کابل کے اندر لویا جرگہ کا ایک اجلاس کے اندر ملا ہیبت اللہ وہاں پہ نمودار ہوتے ہیں، چہرہ ڈھانپ کے اپنی تقریر کرتے ہیں، کسی بھی قسم کی فوٹیج اور ویڈیوز جو ہیں وہاں سے جاری نہیں ہونے دی جاتی، اور اس کے ساتھ ہی پھر وہ چند صوبوں کا دورہ کرتے ہیں اور کندھار کی جامع مسجد میں خطاب کرتے ہیں۔ بہرحال اس کے ساتھ ہی ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ ہیبت اللہ کو قیادت اس وقت اس لیے دی گئی تھی کہ ہیبت اللہ ایک کمزور شخص تھے، ان کے ساتھ کسی بھی قبیلے یا کسی مضبوط گروپ کی کوئی بھی وابستگی نہیں تھی، اور یہ بڑے ہی غیر معروف اور انتہا پسند سمجھے جاتے تھے۔ بہرحال بڑے رہنماؤں نے ان کو چنا صرف اس لیے تاکہ ان کو قابو کیا جا سکے، لیکن پھر وقت نے ثابت کیا کہ وہ سب پر قابض ہو گئے۔ انہوں نے کندھار کو ہی حکومتی کیپٹل بنایا ہوا ہے، اور وہیں سے تمام آرڈرز جو ہیں وہ جاری کیے جاتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ ان کے اوپر جو اثر و رسوخ ہے وہ کندھار کی علماء کونسل کا ہے اور مذہبی مشیروں کا ہے، اور طالبان کی جو فکری سمت ہے اس کا تعین بھی یہی لوگ کر رہے ہیں۔ اور اس کے ساتھ ہی آپ کو پتہ ہے کہ ایران کے حوالے سے یہ بات مشہور ہو رہی ہے کہ وہ طالبان کے کندھاری گروپ کے اندر بہت زیادہ انویسٹمنٹ کر رہے ہیں، لیکن اس وقت جو انفارمیشن ہمارے پاس آئی ہے وہ یہ ہے کہ سپاہ پاسداران انقلاب کے جو عسکری مشیر ہیں وہ کندھار میں کھلے عام سرگرم ہیں اس وقت، اور اس کے ساتھ ہی کندھار میں جو ایرانی کونسل خانہ ہے وہ کابل کے ایرانی سفارت خانے سے بڑا ہے، اور اس کے ساتھ ہی ایران نے ہیبت اللہ کے ارد گرد اہم لوگوں سے قریبی تعلقات بنائے ہوئے ہیں، جن میں ملا قیوم ذاکر بھی ہے اور اس کے ساتھ صدر ابراہیم بھی ہے، اور انہیں جو ہے وہ ایرانی انقلابی جو گارڈز ہیں ان کا غیر رسمی تعاون ان کے ساتھ ہے، اور یوں ایک گمنام، خاموش، غیر معروف شخص جو ہے وہ افغانستان کا اس وقت بے تاج بادشاہ بنا ہوا ہے، اور افغانستان کے ہر سیاسی، مذہبی اور عسکری فیصلے پر مکمل اختیار رکھتا ہے۔ ایک عام مدرسے کا استاد کس طرح افغانستان کا سب سے طاقتور حکمران بنا، آپ یہ دیکھ سکتے ہیں کہ آج عوام جو ہے اس کا مزہ چکھ رہی ہے۔ لیکن اس کے ساتھ ہی ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ حافظ گل بہادر کی خبریں بہت زیادہ آ رہی ہیں، لیٹ نائٹ یہ خبریں آئیں، کئی لوگ اس کی تردید کر رہے ہیں، کئی لوگ اس کی تصدیق کر رہے ہیں، اور کہا یہ جا رہا ہے کہ جہاں پہ جس شہر کے اندر یہ بتایا جا رہا ہے کہ یہ خوست کے شہر میں کیا گیا ہے، لیکن یہ جو سٹرائک تھی یہ پکتیا کے اندر کی گئی تھی۔ بہرحال اس والے سے بہت سے مفروضے چل رہے ہیں۔ یہ ایک مفروضہ جو ہے نور ولی محسود کے بارے میں بھی کہا گیا تھا کہ نور ولی محسود کی گاڑی کو پاکستان نے نشانہ بنایا ہے، لیکن وہ ایک ایسی گاڑی میں موجود تھے جو کہ امریکیوں نے اپنے جرنیلوں کے لیے بنائی ہوئی تھی کہ بڑے سے بڑے دھماکے میں بھی وہ شخص جو ہے وہاں پہ وہ بچ جائے، اور کہا یہ جا رہا ہے کہ اس کا ڈرائیور مارا گیا لیکن وہ بچ گیا۔ لیکن اب
جو گل بہادر کی خبر ہے یہ بھی انتہائی اہم ہے۔ اب یہ خبر اس وقت تک تصدیق نہیں ہو، سیکیورٹیز رہے جو ہیں وہ اس کی تصدیق کر رہے ہیں۔ 16 سے 17 اکتوبر کے درمیان پاکستان نے جو سٹرائکس کی تھیں اور اس کی ذمہ داری بھی لی تھی، اس میں کہا جا رہا ہے کہ یہ نقصان ہوا ہے، اس کے شورا کے لوگ بھی تھے، 11 لوگوں کو راتوں رات دفنا دیا گیا اور کسی کو کچھ نہیں بتایا گیا۔ بہرحال اس کی جو کنفرمیشن ہے وہ آپ کو پتا ہے کہ ابھی تک پاکستان میں کسی نے نہیں دی۔ بہرحال یہ کہا گیا ہے ڈی جی آئی ایس پی آر کی طرف سے ایک تقریر کے اندر کہ افغانستان میں جو بھی ہم نے سٹرائکس کی ہیں ان میں ہم نے اپنے مقاصد حاصل کر لیے ہیں۔ اب ظاہر سی بات ہے حافظ گل بہادر اور نور ولی محسود جو ہیں یہ سب سے بڑے پاکستان کے اس وقت ٹارگٹ ہیں۔ اب میں ذرا اگر آپ کو حافظ گل بہادر کے بارے میں بتا دوں تو اس کا تعلق جو ہے وزیر کے عثمان زئی قبیلے کے ساتھ ہے، مداخیل نسب سے ہے یہ، اور 1980 کی دہائی میں اس نے افغان جہاد، مذہبی عسکری نیٹ ورک اور غیر ملکی جنگجوؤں کی نقل و حرکت سے منسوب یہ رہا ہے، اور اس کے علاوہ اس نے ملتان کے دیوبند اسکول سے مذہب کی تعلیم حاصل کی۔ آپ یہ دیکھیں کہ ملتان کے پڑھے ہوئے، کراچی کے پڑھے ہوئے، فیصل آباد کے پڑھے ہوئے، کوئٹہ کے پڑھے ہوئے، لیکن اب یہ پاکستان کے خلاف کس طرح جو ہے یہ دہشت گردی کر رہے ہیں اور بھارت کے ساتھ مل کے اس کے مقاصد کی تکمیل کر رہے ہیں۔ بہرحال 2005 میں یہ سامنے آیا اور غیر ملکی جنگجوؤں کو شمالی وزیرستان سے نکالنے کے لیے جب بڑے پیمانے پر آپریشن کیا گیا تو کہا یہ جاتا ہے کہ یہ اس نے معاہدے کے اوپر 2006 میں دستخط کیے، اور جو حقانی ہیں اور ملا داد اللہ ہیں ان جیسی شخصیات نے اہم کردار ادا کیا گیا، اور اس کو شمالی وزیرستان کے طالبان کے کمانڈر ان چیف کے طور پہ اس نے اپنی پوزیشن قائم کی، ٹیکس وصول کیے، مقامی قوانین کے حوالے سے اس نے اہم کردار ادا کیا، خطے کا مالیاتی اور انتظامی کنٹرول انڈر گراؤنڈ اس نے کنٹرول کرنے کی کوشش کی۔ کئی دفعہ اس کو جب طالبان لڑ رہے تھے امریکنز کے ساتھ اس وقت اس کو روکا گیا اور اس کو کہا گیا کہ آپ اپنے جہاد کا مرکز جو ہے اس وقت افغانستان کو رکھیں امریکنز کے خلاف، اور اس نے اس کو تسلیم بھی کیا اور خود کو ان تمام گروپوں سے الگ کر لیا جو کہ پاکستان کے اندر کارروائیاں کر رہے تھے۔ اس کے ساتھ ہی ہم یہ دیکھتے ہیں کہ فروری 2009 میں گل بہادر نے بیت اللہ مسعود اور ملا نذیر کے ساتھ مل کے افغان جنگ میں ہم آہنگی بڑھانے کے لیے اتحاد المجاہدین کونسل کے نام سے ایک اتحاد تشکیل دیا۔ بہرحال یہ معاملہ اس طریقے سے چلتا رہتا ہے اور پھر ہم یہ دیکھتے ہیں کہ پاکستان کو ایک بڑی فتح جو ہے اس وقت کہا یہ جا رہا ہے کہ نصیب ہو چکی ہے، اور اس خبر کی تردید جو ہے وہ صرف اور صرف حافظ گل بہادر اپنے کسی نہ کسی آڈیو یا ویڈیو بیان میں ہی کر سکتے ہیں، ادروائز اس وقت ریکارڈ کے اندر جو ہے وہ حافظ گل بہادر صاحب یہ دنیا سے رخصت ہو چکے ہیں۔ بہرحال یہ وہ ساری کی ساری ڈیولپمنٹ ہے جو اس وقت ہو رہی ہے۔ 25 تاریخ کو پاکستان دوبارہ بیٹھ رہا ہے افغانستان کے ساتھ ترکی کے اندر، امید کی جا سکتی ہے کہ پاکستان کے لیے کچھ اچھا اس میں سے نکل کر آئے گا۔ ابھی تک کے لیے اتنا ہی، آئندہ تک اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔